अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौर। अमेरिका के ईरान पे हमले 10वें रोज़ भी जारी हैं। इससे पहले हमने देखा था कि बंदर अब्बास और कशम जजीरे पे कई धमाके भी हुए थे और साथ ही इस वक्त ईरानी वज़ीर दाखिला इस्लामाबाद के दौरे पर हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने उन्हें रिसीव भी किया है। जब हम मशरिक़ वस्ती के हवाले से बात कर रहे हैं तो एक बड़ी खबर ये भी सामने आई है कि यमनी हौसी ने सऊदीया के लिए बाबुल मंदक बंद कर दिया है। इससे पहले हमने देखा था कि सना एयरपोर्ट पे हमला हुआ था, नाकाबंदी की गई थी, जिसके बाद यमनी हौसी ने ये इक़दामात उठाए हैं। चाइना का भी इस पे बड़ा बयान सामने आया है। उनका कहना है कि सऊदीया की सॉवरेनिटी का एहतराम किया जाए। वाज़ेह रहे यमनी हौसी ईरान की प्रॉक्सी है और ईरान के साथ इस जंग में चाइना ने भरपूर इत्तेहाद भी किया है, साथ भी दिया है, उनकी ट्रेड भी है। और साथ ही हमने ईरान की ये भी पॉलिसी देखी है कि जब सऊदीया के साथ रिटेलिएशन हो रही थी तो पाकिस्तान का एक अहम किरदार था। और 7 अप्रैल के बाद हमने ये भी देखा कि ईरान की पॉलिसी में सऊदीया के लिए नरमी भी आई है। शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामनेई की शहादत के बाद उनकी तदफीन पे हमने ये भी देखा था कि सऊदीया ने एक अच्छा बड़ा डेलीगेशन, ताज़ियाती डेलीगेशन जो है वो तेहरान भेजा था। सीज़ फायर के हवाले से भी बातें हो रही हैं कि मीडिएशन 10 दिन के अंदर अंदर हो सकती है। दोनों फ़रीक़ैन इस पर इत्तफ़ाक़ कर रहे हैं, लेकिन वाज़ेह रहे ईरान का ये दो टोक मौक़िफ़ है कि मुकम्मल जंग बंदी चंद दिन के लिए सीज़ फायर किसी भी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। जबकि पेंटागन ने ये दावा किया है कि 7 जुलाई से अब तक 100 फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं अमेरिका के, जबकि 14 फ़ौजी जो हैं वो हलाक हुए हैं। वाशिंगटन ये ताबूत बर्दाश्त नहीं कर सकता। अमेरिका चाहता है कि मुल्कों पे हुक्मरानी करना, लेकिन किसी भी फ़ौजी की हलाकत जो है वो अमेरिका को किसी भी सूरत कबूल नहीं होती। वाज़ेह रहे नवंबर में हम देखेंगे कि मिड टर्म इलेक्शन है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत में ख़ासी कमी भी नज़र आ रही है। तमाम तर चीज़ों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तुगरल यमीन, एक्सपर्ट इंटरनेशनल अफेयर्स, साथ ही डॉक्टर नियाज़ मुर्तज़ा ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मुनव्वर हुसैन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, एक्सपर्ट हैं, कड़ी नज़र रखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पे। आप तीनों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं तुगरल साहब का। सर ये बताइएगा कि सना एयरपोर्ट पर भी जब हमला हुआ था उसके बाद अब ये खबर सामने आई है कि यमनी हौसी ने बाबुल मंदक में सिर्फ सऊदीया के जहाज़ों के लिए नाकाबंदी कर रखी है। फिर ये भी इतलात आई हैं कि पाकिस्तानी अफवाज भी इस हवाले से हाई अलर्ट है। यमनी हौसी जो है वो ईरान की बड़ी प्रॉक्सी समझा जाता है और 7 अप्रैल के बाद हमने देखा था कि ईरान ने भी नरम पॉलिसी इख्तियार की थी सऊदीया के हवाले से। क्या कहेंगे? ये कहूँगा कि जो ये अभी जो डेवलपमेंट है ये बहुत ख़तरनाक है। अगर बाबुल मंदब पे ब्लॉकेड हो जाता है तो सऊदीया के दोनों गुज़रगाहें जो है आबी गुज़रगाहें खलीज फ़ारिस और खलीज अहमर, ये दोनों बहीर अहमर, ये दोनों बंद हो जाएंगी और इनका तेल नहीं बाहर जाएगा। तो ये किसी सूरत भी ना सऊदीया के लिए अच्छा है, ना पाकिस्तान के लिए अच्छा है, ना किसी और मुल्क के लिए अच्छा है। तो ये एक बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है जो पैदा होती जा रही है। मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है पाकिस्तान यमन के साथ लड़ाई में मुलव्वस नहीं होगा, ना पाकिस्तान को होना चाहिए। मगर बहरहाल पाकिस्तान के लिए बहुत इंतहाई मरहला-कुन हालात हैं, क्योंकि पाकिस्तान का और सऊदी अरब का एक समझौता है कि जी हम बाहमी दिफाई इश्तराक का समझौता है, जिसमें पाकिस्तान तो शुरू से ये कहता है कि जी हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम जो हमारी दोनों हरमैन शरीफैन हैं उनकी हिफाजत करें। ये कहीं भी नहीं आया कि हम किसी और जंग में मुलव्वस होंगे। तो बहरहाल मगर पाकिस्तान के लिए बड़ा ये दिलमाए फ़िक्र ये है कि अगर यहाँ जंग तूल पकड़ती है तो पाकिस्तान का रद्द अमल क्या होगा। पाकिस्तान तो कोशिश यही करता रहा, पहले भी पाकिस्तान ने यही कोशिश की। अच्छा, आज से ये जो ऐलान है नाफिजुल अमल हो जाएगा। आप क्या समझते हैं कि ये जो ऐलान किया गया है यमनी हौसी की जानिब से, ये इस ऐलान से पीछे भी हट सकते हैं, कुछ मुज़ाकरात बातचीत भी हो सकती है, क्योंकि मामला वही है कि सना एयरपोर्ट पे हमला किया था। जो भी कार्रवाई होती है वो उसके 2 ज़ाविये होते हैं। एक तो जंगी होता है, जंगी हिकमत अमली, आप बाकायदा लड़ाई करते हैं, और एक सिफारती कोशिशें होती हैं। ये दोनों साथ साथ चल रही होती हैं। कभी ये नहीं होता कि एक खाली लड़ाई जारी हो। अभी आप देख लें कि ये जो इनके वज़ीर दाखिला आए हुए हैं इमामी साहब पाकिस्तान से, कतर इमामी साहब, ये भी एक पैगाम लेके आए। ये इसको हम ये नहीं कह सकते कि जी बिला वजह है। इनके आने की वजह ये है कि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा सालसी का किरदार अदा किया था कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी हो जाए, तो उसी को आगे बढ़ावा देना चाहते हैं। कोई भी मुल्क नहीं चाहता कि जंग हो, ना अमेरिका चाहता है, ना ईरान चाहता है। तो ये भी एक तरह की प्रेशर टेक्टिक्स है जो हूथियों ने इख्तियार की है, और हूथी चूँकि
اتحادی ہیں ایرانیوں کے، تو دونوں کی ملی بھگت اس میں ظاہر شامل ہے، مگر میرا خیال میں اس کو کسی نہ کسی طرح اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا، ورنہ یہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تیل کی ترسیل بالکل رک اس جائے مسئلے گی. کو حل کرنا ہوگا. ڈاکٹر نیاز، جی. امریکہ ایسا نقصان برداشت نہیں کرتا جس میں ان کی فوجیوں کی ہلاکتیں سامنے آئیں، اور پینٹاگون نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ اب تک اس جنگ میں لگ بھگ 14 فوجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کہہ دیا ہے کہ کیونکہ یہ حملہ کیا گیا ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی یعنی کہ امریکہ بھی اس کا بھرپور جواب دے گا. بہت بہت دیکھیں، یہ مسئلہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ اچھا خاصا ایم او یو سائن ہو گیا، سب نے اس پہ دستخط کر دیے، پوری دنیا نے جو ہے وہ سکا سانس لیا. امید یہ اب ہو رہی تھی کہ جی اب ذرا بات چیت شروع ہو جائے گی، اور جو بڑے بڑے مسائل ہیں ان پہ کچھ جو ہے بات چیت ہوگی. مگر ایک چھوٹی سی بات پہ کہ جی ایک جہاز تھا جو ایران نے گائیڈ لائنز دی ہوئی تھی وہ اس پہ نہیں چل رہا تھا، ایران نے اسے وارننگ دی، جب اس نے وارننگ نہیں فالو کی تو انہوں نے اس پہ تھوڑی سی شیلنگ کر دی. اب یہ ایران نے امریکہ پہ تو حملہ نہیں کیا تھا نا. اگر امریکہ کو یہ بات پسند نہیں آ رہی تھی کہ جی اس نے جہاز کو کیوں اس طرف حملہ کیا، تو بھئی پہلے سب سے پہلے تو آپ یہ ایم او یو سائن ہو گیا ہے میڈیٹرز کی وجہ سے، تو آپ میڈیٹرز کو موقع دیتے کہ وہ جی ذرا کچھ بات چیت کریں، امریکہ کا پوائنٹ آف ویو ایران کو پہنچائیں، ایران کا پوائنٹ آف ویو امریکہ کو پہنچائیں، اور یہ کوشش کریں کہ جی یہ مسئلہ بات چیت سے حل ہو جائے. مگر امریکہ نے فوراً کیا کیا؟ اس نے اٹھا کے ایران پہ حملہ شروع کر دیا، اس کی پراپرٹی پہ حملہ شروع کر دیا، اور وہ بھی اسکیل میں اس سے کوئی 10 20 25 گنا زیادہ. جو چھوٹا سا ایک حملہ ایران نے کیا تھا تو جس طرح اس نے بڑھایا ہے. اچھا ساتھ ساتھ جو ہے لبنان میں بھی جو ہے وہ پیس کی نہیں آ پایا تھا، اسرائیل کے حملے چل رہے ہیں، پھر جو پیسے ریلیز ہونے تھے ایران کے وہ بھی نہیں ریلیز ہوئے، $1 بلین بھی نہیں ریلیز ہوئے. تو ہر طرف سے جو ہے امریکہ جو ہے بس اپنی دھوس جمانا چاہتا ہے. اب امریکہ قابو میں کس طرح آئے گا؟ ایکسٹرنل پریشر تو اس پہ کسی کا نہیں چل سکتا، نہ یورپین یونین، نہ چائنا، نہ جاپان، کوئی بھی نہیں. اب اس پہ جو ہے انٹرنل پریشر چلتا ہے کہ ایک تو یہ کہ جی جو مڈ ٹرم الیکشنز ہیں وہ بہت قریب ہیں، اور ریپبلکن پارٹی کی جو سٹینڈنگ ہے وہ بہت زیادہ خراب ہے. دوسری چیز جو افیکٹ کرتی ہے کہ جی وہ گیس کی پرائسز بڑھنا شروع ہو جائیں جی، اور لوگوں کی جیبوں میں وہ پنچ کرنا شروع کر دے. تیسری چیز جو ان کو افیکٹ کرتی ہے کہ جی جب ان کے پیسے ختم ہونے لگتے ہیں. اب آج یہ خبر آئی ہے کہ جی پینٹاگون کے پاس جو ہے وہ کیش ختم ہو رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے نا کہ ایک چھوٹی سی اگر آپ نے جنگ کرنی ہو نا تو وہ تو آپ جو ایگزسٹنگ پینٹاگون کا بجٹ ہوتا ہے اس سے آپ کر سکتے ہیں، مگر اگر جنگ پھیل جائے اتنی لمبی جتنی اب یہ چل رہی ہے تو پھر جو ہے آپ کو نیا بجٹ اپروو کرانا پڑتا ہے. اور نیا بجٹ امریکہ میں اپروو کرانے کا مطلب ہے کہ جی بجٹ ڈیفیسٹ ان کا بڑھتا ہے، کیونکہ ویسے تو ان کے پاس پیسے ہے نہیں، کنگال ملک ہے. اور جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جی کانگریس بھی تیار نہیں ہوگی. 2-3 مہینے پہلے جو ہے ایک جو درخواست کی تھی انہوں نے $200 بلین کی، وہ ابھی تک جو ہے اپروو نہیں ہوئی. تو یہ چیزیں جو ہے نا آہستہ آہستہ ان کو بائٹ کرنا شروع کریں گی، اور پھر یہ جب نظر آئے گا کہ جی ایران تو ٹس سے مس نہیں ہو رہا، بلکہ اب تو ہوتی بھی جو ہے انہوں نے بھی شروع کر دی ہے. اور باب المندب جی دونوں جانب سے پہلے اسٹریٹ آف ہارمز کو ڈسکس کیا جا رہا تھا، اور اب باب المندب کے حوالے سے بھی کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں. وہ تو پھر ڈبل جیپرڈی ہو جائے گی. جی بالکل. ڈاکٹر منور، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس وقت صورتحال کافی زیادہ کشیدہ ہو گئی ہے؟ پہلے دھمکی نہیں دی گئی تھی حوثیوں کی جانب سے، لیکن اب یہ کہہ دیا گیا ہے کہ سعودیہ سے جو جہاز گزریں گے باب المندب اس کی ناکہ بندی کر دی گئی ہے، اور آج سے یہ جو ہے نافذ العمل ہو جائے گا. ایک نئی جنگ کی جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے. کیا کہیں گے اس پہ آپ ڈاکٹر منور؟ پہلے تو بہت شکریہ آپ کو، آپ کی ٹیم کو، نیاز صاحب کو، آپ کے دیکھنے والوں کو، سب کو سلام. میرا خیال ہے کہ یہ ایک قسم کی پریشر ٹیکٹس ہے جو کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت جو قریب ہی میں ہوگی انشاءاللہ جلدی، اس میں اپر ہینڈ رکھنے کی ایک کاوش مجھے نظر آ رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ 3 بنیادی ایسی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں جو کہ خطرناک ہیں.
ایک یہ کہ ایران کا جو عرب ممالک کی ڈیسیلینیشن اور بزنس پوائنٹس کے اوپر حملہ کرنا ہے، جس میں امریکن انویسٹمنٹ موجود ہے اور وہ اسے لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ قرار دے رہے ہیں، یہ معاملہ تھوڑا سا حالات کو خطرناک موڑ پہ لے جاتا ہے۔ اس کے ساتھ جو دوسری اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ ایران کی جو پریسیشن اسٹرائکس ہیں، اسپیشلی امریکن خفیہ ارلی وارننگ ریڈار سسٹم ہو، ان کے انٹرسیپٹرز کے ڈیپوز ہوں، ایمونیشن کے ڈیپوز ہوں، MQ-9 جیٹ فائٹرز کے ہینگرز ہوں، ان کے میرینز کی رہنے کی جگہ ہو، جس انداز سے پریسیشن اسٹرائکس کی ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ ایک جنگ کو ایک الگ نوعیت کی جنگ بناتے نظر آ رہا ہے، اور امریکنز کا کم از کم یہاں پہ جو پریشانی ہے وہ بالکل واضح طور پہ نظر آ رہی ہے۔ تیسری جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ اس باب المندب کا بند ہونا ہے، اور آج دو جو ویسلز ہیں شاید سعودیہ کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، ان کو واپس بھیجنا جو ہے وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے۔ گو کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بات کہی کہ ابھی باب المندب کھلا ہے اور بند ہوگا تو ہم اس سے بھی نمٹنے کے بارے میں سوچیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ تو ایران کے ساتھ نہیں نمٹ پا رہے، اور آپ میں تو اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ آپ اسٹریٹ آف ہرمز کو کھلوا سکیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کے پاس زبردست قسم کا فائر پاور ہے، کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کی بڑی روبسٹ جو وار مشین ہے، لیکن جو لاجسٹکس ہے جنگ کو کامیاب بنانے کے لیے وہ آپ کے پاس نہیں ہے۔ اور اس کی ایک اچھی مثال یہ ہے کہ یہاں پہ ہم کہتے ہیں میگزین ڈیپتھ پرابلم، یعنی ایران اگر 100 بلسٹک میزائلز مہینے میں تیار کرتا ہے تو اس کی جگہ پہ امریکہ انٹرسیپٹرز مہینے میں صرف 25 تیار کرتا ہے۔ پھر اس کی کنزمپشن یوکرین میں بھی ہے، جی سی سی ممالک میں بھی ہے۔ ڈاکٹر منور کہ واشنگٹن اور ٹیلی گراف نے ایک رپورٹ شائع کی ہے جس میں امریکن عہدیداران نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ اس وقت ایران کے ساتھ طویل جنگ نہیں لڑ سکتا، اور 45% جو میزائلز ہیں، جو ویپنز ہیں، وہ امریکہ ضائع کر چکا ہے ایران پہ۔ دیکھیں یہ تو پرانی رپورٹ ہو گئی نا، یہ تو جنگ کی جس وقت 40 دنوں کی جنگ تھی اس میں کہا جاتا تھا کہ جو تھاٹ سسٹم ہے اس کا مور دین 50% ڈپلیٹ ہو چکا ہے، اور اس کے علاوہ جو دوسرا پیٹرائٹ سسٹم ہے وہ لیس دین 30% رہ گیا ہے۔ تو اس کے بعد تو نیول بلاکیٹ رہا، اور اب 11ویں دن کے اندر یہ جنگ ہے، اور وہاں پہ تو بحث یہ چل پڑی ہے کہ امریکہ کو اپنے دفاع کے لیے اب ایمونیشن نہیں ہے، اور اگر تائیوان کا فرنٹ کھل جاتا ہے جو کہ میرے نظر میں کھل جانا چاہیے تو اس صورت میں امریکنز کیا کریں گے؟ یہ بڑا ایک سیریس سوال ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ امریکنز کے لیے وہ کہتے ہیں نا جیفری سیکس، وہ انہوں نے بڑی ایک اچھی بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ایگریمنٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، امریکنز کو اب اس وار تھیٹر سے فوراً باہر نکلنا چاہیے، چھوڑیں واپس جائیں۔ اور تاریخ میں امریکہ نے کئی دفعہ آئسولیشن اختیار کی تاکہ اپنی انرجی کو ری گین کرے، ری انڈسٹریلائز کرے، اکانومی ری بلڈ کرے۔ اٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ ڈپلومیٹیکلی دنیا سے کٹ آف ہو جائیں گے، اٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ کی ٹریڈ کنیکشنز نہیں رہیں گے، لیکن یہ جو جیو پالیٹکس ہے، ملٹری انٹرونشنز ہیں، یہ آپ کی ختم ہو جائیں گی، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے الیکشنز میں یہی وعدہ کیا تھا۔ اس کے علاوہ امریکنز کے پاس اس وقت کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ آج میں سن رہا تھا اسرائیلی وزیر کو، وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہم قطعاً ہمارا ارادہ نہیں ہے کہ ایران پہ حملہ کرے، اور ہم نہ اس جنگ کا اب حصہ بنیں گے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ اکنامکلی معاشی طور پہ ایران کا اس انداز سے گھراؤ کیا جائے کہ اکنامکلی ایران کلیپس کر جائے۔ اور یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے، پاکستان میں یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا ایران نہ چاہتے ہوئے بھی ان انٹینشنلی اسرائیلی ٹریپ میں کہیں پھنس تو نہیں رہا؟ اور وہاں پہ میرا خیال ہے کہ چائنیز اور رشینز ایکٹیو ہو گئے ہیں، اور پاکستان کی بھی حمایت کر رہے ہیں کہ اب کوئی بیچ کا راستہ نکلے، ادروائز یہ جنگ اس پوائنٹ پہ چلی جائے گی جہاں سے واپسی کا راستہ تقریباً ناممکن ہو جائے گا۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ واجد بہر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب آپ کے وقت کا۔ بریگیڈیئر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل، میں آن لائن ہوں۔ تھینک یو سو نائس۔ یہ بتائیے گا کہ ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں، وزیر داخلہ محسن نقوی نے انہیں ریسیو کیا ہے، پھر ساتھ ہی
محسن نقوی صاحب نے ان سے یہ بھی کہہ دیا کہ امید کرتے ہیں کہ ایران کی طرف سے کوئی اچھی خبر آئے گی. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ دونوں فریقین کے درمیان 10 روزہ میڈیشن کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے؟ پاکستان ثالثی کروا رہا ہے, پاکستان کا ایک مثبت کردار ہے, اور آنے والے وقتوں میں ہم دیکھیں گے کہ دونوں فریقین کو ایک بار پھر پاکستان میز پہ لانے پہ کامیاب ہو جائے گا. جی بالکل, جو میڈیشن کا جو اس وقت چل رہا ہے سلسلہ, اس میں پاکستان, قطر, ایجپٹ اور عمان جو ہیں, آل دو یہ میجر جو ہے ممالک ہیں جو کہ اس میڈیشن میں شامل ہیں, لیکن ان سب میں جو پاکستان کا رول ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے, کیونکہ باقی جو ہیں ان کا کچھ نہ کچھ جسے کہتے ہیں کہ اس جنگ میں ان کا کچھ حصہ ہے. پاکستان ایز اے نیوٹرل جو ہے نا, وہ ایک ثالثی ہے جو کہ امریکہ کے لیے بھی اور ایران کے لیے, دونوں کے لیے جو ہے وہ جو کہ ایک قابل قبول ہے. اور ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان ہی تھا جو کہ دونوں ایران کو بھی اور امریکہ کو بھی قائل کر سکا کہ وہ ایک کم از کم MOU سائن کریں. ابھی اس وقت آپ نے دیکھا کہ مسلسل 10ویں رات امریکہ کے اٹیکس ایران پہ جاری, جی امریکہ کے اٹیکس جو ہے نا ایرانی کمانڈ سینٹر پہ جاری رہے. میزائلز, ڈرون, ان کے جو ڈرون لانچ سائٹس ہیں, میری ٹائم ایسٹس ہیں, ایئر ڈیفنس سسٹم پہ جاری رہے. اس سلسلے میں ایران نے جو ریٹیلیٹ کیا ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے. انہوں نے جو پریسیشن, جس طرح ابھی ہمارے معزز مہمانوں نے بھی بتایا کہ بڑے پریسیشن قسم کے انہوں نے جو ہے وہ میزلز جو ہے نا وہ ہٹ کی ہیں, جو کہ امریکن بیسز سے جارڈن میں, کویت اور بحرین میں. آل دوست میں جو کیجولٹیز اس وقت امریکہ بتا رہا ہے کہ اس وقت تک ان کے کوئی 17 سولجرز ابھی تک اس میں وہ مارے گئے ہیں, لیکن یہ ڈیتھ ٹول جو نیو یارک ٹائمز بھی نیو یارک ٹائمز بھی بتا رہا ہے کہ یہ ڈیتھ ٹول زیادہ ہے. اس سے کہیں زیادہ جو ہے نا وہ امریکن جو ہے نا وہ سولجرز اس میں مارے گئے ہیں. اور امریکہ اس وقت جو ان کے پاس ڈیڈ باڈیز آ رہی ہیں وہ بالکل ان کے لیے وہ قابل قبول نہیں ہے, ان کے عوام کے لیے بھی. جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ابھی چل رہے ہیں, جو وزیر داخلہ آئے ہوئے ہیں پاکستان میں, وہ ان کا کردار بڑا اہم ہے. ابھی ان کی ملاقات فیلڈ مارشل صاحب سے بھی کل متوقع ہے, اور شہباز شریف سے بھی ان کی ملاقات ہو گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے چل کے ایک ہولسم جو ہے نا وہ ایگریمنٹ میں کے لیے کوئی ایک راہ ہموار کی جائے گی, کیونکہ ایران اس وقت وہ ایک MOU یا ایک جسے کہتے ہیں کہ پارشل ایگریمنٹ نہیں چاہتا. وہ ایک ایران کی جانب سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ مکمل جنگ بندی جو ہے وہی ایران کے مفاد میں ہے. یامین صاحب, یہ کیا سمجھتے ہیں آپ, یامین صاحب اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ایران زمینی کارروائی کر سکتا ہے کویت پہ, لیکن یہ ڈسکشن ہے, یہ خبریں ہیں, اب تک ایرانی سرکاری میڈیا نے اس بات کی تصدیق نہیں کی ہے. جی ایران کے پاس جی یامین صاحب بالکل ایک ڈیفنس ملٹری اینالسٹ, بریگیڈیئر صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں. جی یامین صاحب. جی میرا نہیں خالی ممکن ہے. دیکھیں ایران کے پاس کوئی ایسی بہت بڑی سپاہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت اچھا مقابلہ کر رہے ہیں, مگر ایسا وہ نہیں کریں گے. نہ امریکہ کرے گا, نہ امریکہ بوٹس آن گراؤنڈ رکھے گا, نہ ایران رکھے گا. ان دونوں کے لیے یہ ممکن نہیں. دیکھیے جب زمینی حملہ ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ ایئر کور چاہیے ہوتا ہے, جو ایران کے پاس بالکل بھی نہیں ہے. ان کے پاس جو بیریا ہے وہ بھی فاسٹ فورس سے مشتمل ہے. ان کی جو سیونگ گریس ہے, ان کے پاس میزائلز ہیں اور ڈرونز ہیں. سو ایک منظم قسم کی فوج جو پاسداران ہیں, وہ کوئی بہت, میرا نہیں خیال وہ بہت کوئی ایسی کوئی ٹیکنیکلی یا ٹرینڈ ہے, یا ان کے پاس کوئی. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک عام کویسچن جو ہے, غلط خبر ہے. جی ایک یہاں پہ عام کویسچن یہ بھی ہے کہ جب ہم ایران سے سوال کرتے ہیں کہ آپ خلیجی ممالک میں, عرب ممالک میں ریٹیلیٹ کر رہے ہیں, جواب دے رہے ہیں, تو وہاں سے یہ جواب آتا ہے کہ کویت اور بحرین کی سرزمین ایران کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی درست ہے؟ اور اگر یہ درست ہے تو بحرین اور کویت ان حملوں کو رکواتا کیوں نہیں ہے؟ سعودیہ نے بھی تو رکوائے ہیں نا. دیکھیں ان کی زمین پہ امریکی اثاثے موجود ہیں,
बहरीन में भी हैं, कतर में भी हैं, ओमान में भी हैं, बहुत बहुत बड़े बड़े इनके वो हैं बेसेस हैं। तो अमेरिका तो यहाँ से छोड़ के चला जाएगा, अमेरिका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अमेरिका को पता है कि खलीजी ममालिक उन पर इन्हिसार ज़रूर करते हैं, मगर वो अपने आप को ड्यूटी बाउंड नहीं समझते कि उनका दिफा करें, चाहे उनको पेट्रियट्स दें, थैड्स दें, जो कुछ भी दें। वो उनके साथ अगर वो समझते हैं कि उनके लोगों को ख़तरा होगा तो वो छोड़ के चले जाएंगे। तो मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि ये ज़मीनी लड़ाई नहीं होगी, ना ईरान इसका मुतहम्मिल है, ना अमेरिका इसका मुतहम्मिल है। ये एक दूसरे पे मिसाइलों से और ड्रोन से हमले करते रहेंगे, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते रहेंगे। ईरान को बहुत ज़्यादा नुकसान इस तरह से होगा कि आम आदमी मारा जा रहा है, ठीक है। जो अमेरिकी तो फिर भी सिपाही मारे जा रहे हैं ना, उनका तो काम ही लड़ना है। तो अगर वो बेचारे मारे भी गए तो काम आगे वो मेरा नहीं ख्याल वो अपनी ड्यूटी फर्ज अदा कर रहे थे, मगर जो आम आदमी मारा जा रहा है वो सबसे ज़्यादा ख़राब चीज़ है। तो मेरा नहीं ख्याल, मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि ये थोड़े दिन बाद दोबारा ये मालिक कोशिश करेंगे कि ये कोई जंगबंदी हो जाए, कोई सूरत हाल निकल आए। इसीलिए इतनी सिफारती कोशिशों में ये सरगर्म हुए हुए। इससे पहले ईरान ने सिक्योरिटी काउंसिल के पास भी एक मरासला भेजा था कि जंग रुकवाएं। अमेरिका भी चाहता है किसी ना किसी जंग ख़त्म हो। ये चल नहीं सकता। देखिए 10-15 दिन ये कितना 30 दिन चला लेंगे, एक दूसरे में मिसाइल मारते रहेंगे, ख़त्म हो जाएंगे मिसाइल, फिर क्या करेंगे। तो जी मेरा नहीं ख्याल ये जंग जारी रहेगी, मेरा ज़ाती ख्याल ये इस तरह से अंडर द प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस। जी डॉक्टर मुनव्वर, ये जो बातें हो रही हैं, अमेरिकन फ़ौजी हलाक हुए हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा है कि अगर हमारे फ़ौजी हलाक हुए तो हम इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो मुंह तोड़ जवाब तो वो दे ही रहे हैं, लेकिन अच्छी बात ये है कि ईरान भी भरपूर रिटेलिएट कर रहा है। जिस तरीके से जो तादाद बताई जा रही है पेंटागन की जानिब से, फाइनेंशियल टाइम्स की जानिब से, टेलीग्राफ की जानिब से, क्या समझते हैं आप कि अब कशीदगी में मज़ीद इजाफा होगा? मिड टर्म इलेक्शन भी आने वाले हैं, डोनाल्ड ट्रंप भी चाहते हैं कि ये कशीदगी रुक जाए, जंग रुक जाए, ताकि उनको कोई खासा नुकसान ना हो इलेक्शन में। देखिए, इस पे तो मैं बात करता हूँ, लेकिन ये थोड़ा हमारे पास एक नैरेटिव चलता है जो कि लॉजिकली ठीक मुझे नज़र नहीं आता। इंसानी अक़दार के अंदर ये बड़ी एपिस्टेमोलॉजिकल एक डिबेट है कि मटीरियल वर्ल्ड में हम रहते हैं, लेकिन जो इंसानी माशरे हैं वो अक़दार के ऊपर ज़िंदा रहते हैं। और अगर आपने इसको इस अंदाज से देखना है कि कितना माली नुकसान हुआ है, कितना जानी नुकसान हुआ है, तो लिहाजा ईरान को घुटने टेक देने चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर आज ईरान घुटने टेक दे तो क्या उनकी कौम हमेशा महकूमियत के अंदर नहीं रहेगी? आज़ादी के लिए और स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी जाती हैं। हमने भी जंग आज़ादी में बड़ी कुर्बानियाँ दी और उसके नताइज उस तरह से नहीं निकले, लेकिन उस जंग आज़ादी को हम ये नहीं कह सकते कि वो एक अहमकाना किस्म का फ़ैसला था। दूसरा ये समझिए कि अमेरिका के लॉसेस ज़्यादा हैं, ईरान के लॉसेस हैं, अमेरिका के सिर्फ फौजी नहीं मरे। ये जो पेंटागन फिगर दे रहा है गलत है। अगर आप कर्नल डगलस को सुनते हो तो चूंकि उन्होंने सर्व किया है अमेरिकन मेरीन्स के अंदर और इंस्पेक्टर रहे हैं ये वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के भी, उनके मुताबिक तकरीबन इस वक्त तक कोई 16 अमेरिकन मेरीन्स की कंफर्म रिपोर्ट है कैजुअलिटी की मिड जुलाई के अंदर, और तकरीबन 450 इंजरीज हैं, जिसके बारे में पेंटागन कहता है वो मामूली थे, वो दोबारा जॉब के ऊपर आ गए। ये जंग है, ये मजाक नहीं है। उसके अलावा जो वहाँ पे तबाही हुई है, जिस पे अमेरिकन बड़े परेशान हैं कि ये प्रिसीशन स्ट्राइक्स ईरान ने कहाँ से कर दी, और इसके पीछे चाइना और रशिया है, न उनका कोई अर्ली वार्निंग रेडार सिस्टम बचा है। 48 घंटों में 4 से 6 उनके MQ-9A की कीमत कोई $30 मिलियन है, वो उड़ा दी जाती है। अरब वर्ल्ड के अंदर भी जो आज एलान मस्क के जो डेटा सेंटर पे हमला हुआ है, वो एक अपना लेजिटिमेट टारगेट समझते हैं, अमेरिकन को भी इकोनॉमिक टारगेट कर रहे हैं। तो जंग में वो कहते हैं ना, मोहब्बत और जंग में सब जायज होता है। तो इस थोड़ा बयानिए को हमें देखना होगा, लेकिन इसमें एक चीज जरूर है कि अमन का रास्ता अख्तियार किया जाए, बिल्कुल किया जाए। अब दोनों पार्टीज ये चाहती हैं कि कम से कम वो एक अपनी जो स्ट्रांग पोजीशन है जंगी मैदान में मनवा लें। अब अमेरिका की क्या स्ट्रांग पोजीशन होगी कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को अपने पुराने स्टेटस के ऊपर, प्री वॉर स्टेटस पे ले आए, जो कि अब तक मुमकिन नजर नहीं आ रहा। दूसरा ये कि अमेरिका के साथ जो ईरानी न्यूक्लियर डील है, कम से कम वो ओबामा के वक्त के स्टेटस पे आ जाए। उस पे भी अब ईरान मानने को तैयार नहीं है।
तीसरा ये कि डिप्लोमेटिकली अमेरिका आइसोलेट हो गया है। जब कनाडा इंटीग्रेटेड डिफेंस सिस्टम से अलहदा हो जाता है, 2 दिन पहले चांसलर जर्मनी के कहते हैं कि पैक्स अमेरिकाना इज ओवर, और इसके अलावा मैक्रोन कहते हैं ना अमेरिकन रास्ता ना चाइनीज रास्ता, हम तीसरा रास्ता अख्तियार करेंगे साउथ कोरियन यूनिवर्सिटी में एड्रेस करते हुए। और जीसीसी ममालिक का, साउथ कोरिया का और फिर जापान का अमेरिकन सिक्योरिटी अपरेटस पे ट्रस्ट न रहना और अपनी कोई अलग अल्टरनेटिव पे बात करना, जैसे मिसाल के तौर पे कुवैत पाकिस्तान से सिक्योरिटी एग्रीमेंट इस वक्त चाहता है, तो ये अमेरिका की बड़ी नाकामियां हैं। और इससे बड़ी नाकामी जो मैं समझता हूँ ना, वो ये कि अमेरिका की जो रोबस्ट वॉर मशीनरी है उसकी क्रेडिबिलिटी उड़ गई है। और आप इससे अंदाजा कीजिए चाइनीज और रशियंस कितने खुश हुए होंगे कि उनको इस वॉर के जरिए से अमेरिकन वॉर मशीन की कमजोरियां मालूम हो गई हैं और उनकी जो मिलिट्री स्ट्रेटेजी है उसकी नाकामी मालूम हो गई है। बिल्कुल, एक जो हवा बना हुआ था सुपर पावर का, वो भी धरा का धरा रह गया है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर नियाज मुर्तज़ा साहब, हम बात कर रहे थे यमनी हौसी के हवालों से भी, और साथ ही ये खबर भी आई कि सऊदीया के लिए अब बाबुल मंदब बंद कर दिया गया है और ये ऐलान जो है वो आज से नाफिजुल अमल भी होगा। फिर ये खबर भी आई कि पाकिस्तानी अफवाज जो है वो भी मुतहारिक है इस हवाले से, क्योंकि सऊदीया के साथ हमारा डिफेंस पैक्ट एग्रीमेंट भी है। क्या समझते हैं आप, चाइना का जो बड़ा बयान आया है यमनी हौसी के हवाले से कि सऊदीया की खुद मुख्तारी को तस्लीम किया जाए, एहतराम किया जाए उसका। अगर चाइना भी यमनी हौसी के ख़िलाफ़ हो गया, ईरान के साथ चाइना के अच्छे ताल्लुकात हैं, हौसी जो है उसकी जो प्रॉक्सी है वो ईरान है, तो फिर मामलात कैसे जाएंगे? जी बिल्कुल, ये मामला बहुत अब गंभीर होते जा रहे हैं, क्योंकि बाबुल मंडप के थ्रू तो दुनिया की जो ग्लोबल ट्रेड है उसका शायद 30-40% जो है वो वहां से गुजरता है। जो चाइना से तमाम एक्सपोर्ट्स होती हैं जो जाती हैं यूरोप, उससे ज्यादा आगे अमेरिका की जो ईस्टर्न कोस्ट है, तो वो तो एक तरीके से हुर्मुज से भी ज्यादा जो है स्ट्रेटेजिक और क्रिटिकल इलाका है। अगर वहां पे जंग फैल गई और वहां पे ब्लॉकेज शुरू हो गई तो उस पर तो सब का बहुत ही ज्यादा नुकसान होगा। तो अब चूंकि नुकसान सबके इतने ज्यादा है ना, तो मुझे तो यही उम्मीद है कि आहिस्ता आहिस्ता सबको ये अकल आना शुरू हो जाएगी कि जी ना इसमें हमारा फायदा है। देखिए अब जंग हो किस चीज पे रही है, यानी अमेरिका के जो ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव से रिजीम चेंज या इनका न्यूक्लियर सिस्टम खत्म कर देना, उसकी तो अब बात ही नहीं है। अब ये जंग हो रही है कि जी हुर्मुज को खोल दिया जाए, जो कि पहले से खुली हुई थी, तो उसको तो खोलना कोई इतना मसला नहीं है ना। तो अब दोनों पे जब ये कंस्ट्रेंट्स बाइंडिंग शुरू होंगी ना, अब देखिए लड़ाई किस किस्म की हो रही है। अमेरिका जो है वो वॉर ऑफ डिस्ट्रक्शन कर रहा है कि जितना मैक्सिमम ईरान का नुकसान पहुंचा सके फिजिकली और इकोनॉमिकली वो कर दे। उसके मुकाबले में जो ईरान है वो लड़ रहा है वॉर ऑफ डिस्ट्रप्शन। उसके पास इतनी फायर पावर तो नहीं है कि जी वो इतना नुकसान पहुंचाए अमेरिका का। अमेरिका बैठा हुआ भी इतनी दूर है, मगर जो वॉर ऑफ डिस्ट्रप्शन है वो सीधी जो अमेरिका का मेन लैंड है उसमें जाके वो नुकसान पहुंचा रही है इकोनॉमिक। अगर आप उसकी कैलकुलेशन करें तो वॉर ऑफ डिस्ट्रप्शन से अमेरिका का जितना नुकसान हुआ है वो हो सकता है ईरान का जो वॉर ऑफ डिस्ट्रक्शन से नुकसान हुआ है उससे ज्यादा ही निकले। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है इनको अब अकल आएगी कि इतनी छोटी सी बात पे जो है हम क्यों लड़ रहे हैं। इसका तो कोई बहुत ही आसान सोल्यूशन जो है वो बातचीत के जरिए जो है वो निकाल लिया जाएगा। तो जब दोनों थक हार जाएंगे, वो हमारे बचपन में एक कहावत थी ना कि लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चोंच और एक की दुम, तो जब वो हाल आएगा दोनों का, तो मेरे ख्याल में अगले कुछ दिनों में जो है पाकिस्तान, कतर, ओमान, चाइना वगैरह प्रिवेल कर पाएंगे दोनों को समझाने में कि भाई इसको छोड़ो, ये एक छोटा सा मामला है, इसको हम बातचीत के जरिए हल करवा सकते हैं। अब जंग बिल्कुल ठीक है, अमेरिका जो है वो एक तवील जंग नहीं चाहता है, लेकिन क्योंकि ये इसराइल की जंग थी जो अमेरिका पे भी मुसल्लत हो गई है। बहुत शुक्रिया, हमारे तमाम पैनलिस्ट का हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम में मजीद भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस।